उलमा कसीर तादाद में बैठे हैं। हजरत साहब क़यामत की तकरीबन जितनी ये इल्मी जुबान में कहते हैं सोगरा निशानियां तकरीबन सारी पूरी हो चुकी हैं, एक भी नहीं बची है। अल्लाह मुझे माफ़ करे, मैं बड़ी शर्म से 9 कैमरों के सामने बोलने लगा हूँ। बाप बेटी का ज़िना भी हो गया, माँ पुत्र का ज़िना भी हो गया, भाई बहन का ज़िना भी हो गया, मामे भांजी का ज़िना भी हो गया, चाची भतीजी का ज़िना भी। ये सारा कुछ चढ़ा पड़ा है आपके कैमरों में मौजूद है। क्या बचा है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोग गुनाह करके उसकी तशहीर करेंगे। कर नहीं रहे आप टिक टाक पे, पहले गुनाह करते हैं फिर उसको टिक टाक पे चढ़ाते हैं। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेगैरती बेअयाम हो जाएगी। क्या हम कई मिलियंस लोगों को हजरत अपने बेडरूम में नहीं लेगा? हम वो लोग हैं कि हमने बहनें, बीवियां, बेटियां दिखा के शोहरत पाई है, और फिर ऐसे लोग मेरे मुआशरे के मुहज्जब लोग समझे जाते हैं। यूनिवर्सिटियों में बुलाया जाता है जी, उनको कॉलेजों में बुलाया जाता है उन लोगों को जिन्होंने बहनें और बेटियां दिखा के इज्जत पाई। इज्जत तो मैं कहूंगा नहीं इसको, जाए ढूंढ के लाएं हजरत को 1 नंबर शय। आपको आटा नहीं 1 नंबर मिलेगा, आपको मिर्च नहीं 1 नंबर मिलेगी। हैं जी, सारा कुछ हो गया। अब कयामत की बड़ी और पहली निशानी हजरत इमाम महदी पाक का ज़हूर है हजरत। फिर कयामत की दूसरी बड़ी निशानी दज्जाल का खुरूज है। फिर कयामत की तीसरी बड़ी निशानी जनाब सैयदना ईसा नबीना अलैहिस्सलाम का नुज़ूल है। हज़रत साहब कमो पेश इस वक्त दुनिया में 1 अरब मुसलमान बस रहे हैं। इस वक्त दुनिया में 1 अरब मुसलमान बस, सिर्फ पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ है। 22 या 24 लाख तो मेरे ख्याल हमारी आर्मी है। पुलिस वाले कितने हैं मेरे इल्म में कोई नहीं है। किबला शाह साहब तशरीफ फरमाए, उलमा दाएं बाएं मेरे बैठे हैं। पता नहीं अब आप सुन के हैरान होंगे कि नहीं होंगे, इमाम महदी की बैत करने वाले जो लोग हैं उनकी टोटल तादाद सिर्फ 12,000 होगी। 1 अरब में से सिर्फ 12,000 लोग इमाम महदी की बैत करेंगे। क्यों? क्योंकि वो बैत लंगर पे नहीं होगी, वो बैत जनाब दूध कतीरे वाले दूध पे नहीं होगी, वो बैत कीमे वाले चावलों पे नहीं होगी, वो बैत दाता साहब या बाबा साहब के लंगर पे नहीं होगी, वो बैत मारने पे होगी, वो बैत मरने पे होगी। लेकिन हमने तो कौम को इस तरफ लगाया हुआ है। इसलिए तो जी 1 करोड़ मुसलमानों में से इमाम महदी की बैत कितने बंदे करेंगे? 12,000। और फिर फरमाया वो 12,000 उस वक्त के बेहतरीन मुसलमानों। और अब इतना वक्त नहीं है मेरे पास, सिर्फ 5 मिनट रह गए हैं हजरत, क्योंकि आगे 2 प्रोग्राम करने और मैंने फिर आगे रसालपुर के लिए निकलना है हजरत। फिर कभी मौका मिलेगा तो बात को इससे आगे लेके जाएंगे हजरत। अब मेरे पास इतनी को काउंटिंग मैं करके नहीं आया कि 1 अरब में से 12,000 निकालें तो बाकी कितने बचते हैं, और वो जो फिर बाकी बचेंगे वो। और मैं कहूंगा हजरत किसी को गुस्सा लगता है, गुस्सा लगे, गोली मारनी है मुझे गोली मार देना, मुझे किसी की कोई परवाह शर्वा नहीं। वो 12,000 हुसैनी होंगे हजरत। वो 12,000 मैं कल भी एक पुरसे पाक पे हाजिरी थी, मैंने उधर भी साहब मिज़ार की बारगाह में अर्ज़ की, मैं हुजूर तुसी सब जानते हो अल्लाह दे दसिया, बस एक मेरी अर्जी है, पता नहीं इत्थे आके किहड़े किन्ने किहड़ी को दुआ की है तुहाडे वसीले नाल। इस गुनाहगार दी यही दुआ है जो इमाम महदी तशरीफ लियान एक डंडा च जोर होए, डंडे ने जो भी होन हजरत, तो दूसरा फिर उन्हें 12,000 विच मैनू भी शामिल किया जाए, क्योंकि वो 12,000 उस वक्त अल्लाह के महबूब तरीन बंदे। लेकिन 1 अरब में से 12,000 क्यों? क्योंकि वो बैत लंगर पे। पुत्र आप पता नहीं इस पे हमने जब भी जिक्र करबला छोड़ा है, शुरू किया है, हम पानी से आगे गए ही नहीं। 77 साल हो गए हैं पानी से आगे गए, क्योंकि ये सौदा बिकता है। हम तो बेचते हैं करबला। पुत्र इस कौम को हमने करबला सुनाई होती तो कौम इधर होती। 100वें नंबर पे पासपोर्ट है पाकिस्तान का, जहां सबसे ज्यादा इमाम हुसैन, इमाम अली मुकाम के नाम के प्रोग्राम होते हैं। 100वें नंबर पे पासपोर्ट है उस मुल्क का। अगर हमने इस कौम को हुसैनियत सिखाई होती तो अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं 100वें नंबर पे नहीं, पहले नंबर पे पासपोर्ट होता है। अल्लाह मेरा काम आपको हुसैनी होने के सर्टिफिकेट देना
तो मेरा क्या काम था कि मैं आपको हुसैनी होने के सर्टिफिकेट दूं? मेरा काम था आपको हुसैनियत सिखाना, लेकिन हमने सिखाई। तो यार मैं सारा दिन सड़कों पे गुजारता हूँ, वो मैं देख के आया हूँ रास्ते में, पता नहीं कितने मैंने देखे हैं, वो जो रास्ते में हजरत जी राहगीरों के पानी पीने के लिए कूलर पड़े हैं, उनके ऊपर जो 15 रुपए का प्लास्टिक का गिलास पड़ा है उसको संगली लगी हुई है। आज तक 15 रुपए के गिलास से हम संगली नहीं उतरवा सके। वजह क्या? सर्टिफिकेट दिए हैं लेकिन कौम को हुसैनियत सिखाई। हजरत जी पाकिस्तान में चलो 1 करोड़ मैंने निकाले, हिंदू भी हैं बीच में सारे, 24 करोड़ लोग इस बात के दावेदार हैं कि हम सारे के सारे हुसैनी हैं। लेकिन पुत्र याद रखना, बस वक्त खत्म हुआ मेरा, हुसैनियत हजरत साहब मुर्दा यजीद को लान तान करके चले जाने का नाम नहीं है। हुसैनियत नाम है जिंदा यजीद को ललकारने का। और पाकिस्तान के हालात बता रहे हैं कि थे हुसैनी, वो 24 करोड़ दावेदार हैं कि हम हुसैनी हैं। 24 करोड़ हुसैनियों, नाम निहाद हुसैनियों की मौजूदगी में सारा पाकिस्तान बेच दिया इन्होंने। हजरत किसी के कान पर जू नहीं देंगी। आप ना टेंशन ले हजरत, पढ़िया मैं जाना है, तुम दलेर रहो हजरत। कैमरे हैं 9 कैमरे मेरे हल ने, ताड़े हल नहीं कोई। हजरत साहब 24 करोड़ दावेदार पाकिस्तान में हुसैनी होने के। आप किसी वहाबी से पूछे, वो भी इनकार नहीं करेगा। इनकार करके जाना किधर? क्योंकि हुसैन पाक वो है, मेरे सोने महबूब ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। आप किसी देवबंदी से पूछे, वो भी इनकार नहीं करेगा। करके ईमान बचाएगा कैसे? हुसैन पाक वो है, अल्लाह के रसूल दुआ कर रहे हैं, ऐ मेरे अल्लाह मैं हुसैन से प्यार करता हूं, तू भी हुसैन से प्यार कर। जो हुसैन से प्यार करे तू उससे प्यार कर, जो मेरे हुसैन से बुग़्ज़ रखे तू उससे बुग़्ज़ रख। इनकार करके जाएगा किधर? वो भी कहेगा नहीं मैं भी हुसैनी हूं। कौन इनकार करेगा? बचते ही कुछ नहीं इनकार करके। लेकिन 24 करोड़ हुसैनी होने के दावेदारों की मौजूदगी में क्या हुआ? थोड़ा थोड़ा करके इन्होंने सारा पाकिस्तान बेच दिया। सड़कें बिक गई, मोटरवे बिक गई, हैं जी, वापडा बिक गई, स्कूल बिकने वाले हैं, PIA की बोलियां लग रही हैं, स्टील मिल करीब बिकने वाली है। और ये 24 करोड़ दावा किसका करते हैं कि हम क्या हैं? मैं बस इतनी गुजारिश करूंगा पुत्र, सीखो हुसैनियत और बनो हुसैनी, क्योंकि पाकिस्तान को जरूरत है हुसैनियत की। पुत्र सस्ता नहीं जे, बड़ा महंगा पड़े हैं जे। अल्लाह पुत्र पक्का मुझे यकीन है, होना इसको कुछ भी, होना इसको कुछ भी नहीं होना इंशाअल्लाह। वो भाई मोहम्मद और अली ने बनाया इसको यार, इसको होना मोहम्मद और अली ने बनाया हजरत। ये नारा में नहीं लगा। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? इसको कुछ भी नहीं, ये मोहम्मद और अली ने बनाया। और पता है इसके तराने के एंड पे क्या लिखा हुआ है? साया खुदाए जुल जलाल। लेकिन पुत्र जरूरत है ये, लेकिन जरूरत है कि हजरत हुसैनियत सीखो। हुसैनियत और शाह साहब ने अर्ज करना है, शाह जी मुंह मिठा क्यों नहीं होता? मुंह मिठा लबो आओ इस पास। अल्लाह आप सबको सलामत रखे बाकरम। और पुत्र ये मीठा किधर से मिलता है? तरस ही गए काम नजर। मिस भाई साहब मज दूध कटा गई है, मिस भाई साहब को दम कर दे, मज की कट्टी दवे जी चंगे कम मिस भाई साहब ने लाया जाए यार। पूछने वाली को बात पूछो यार, लेकिन पता नहीं उसको कितना मजा आया। लिख दिया मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। कितना लुत्फ आया होगा कि लिख दिया कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर ते असा खंडा भी चख डिठियां। और ये हजरत ये कोई खतीबाना जुमला नहीं है कि किसी ने जोश खिताबत में कह दिया था। ये बात है अपने वक़्त के सच्चे और सुच्चे दुर्वेश की हजरत जी। और वो इतना तकवे वाला था, उसने तो वसीयत की थी कि जब मेरे जनाजे की बारी आए तो सुलेमान मिसवाई वर्गा को मौलवी जनाजा पढ़ाना आ जाए, बल्कि मेरा जनाजा वो पढ़ाए जिसने कभी आंखों से किसी गैर महरम को ना देखा हो। ये उसकी बात है यार।
کوئی خطیبانہ جملہ نہیں کہ جوش خطابت میں کہہ دیا گیا، نہیں، یہ سچی اور سچے کی بات ہے۔ کچھ سواد نہیں مشری اندر، جیسا کھنڈا میں چک ڈٹھیاں، اینا ساریاں چیزاں نالوں گلاں حضور دیاں مٹھیاں ہیں۔ لیکن سیدھی بات ہے بھائی، میں اتنی دیر دور نہ تو آپ کی خوشامد کرنے آیا ہوں، اور پیسوں کے لیے میں نے پہلے منع کر دی ہے، جس کے لیے ہم ڈنڈیاں مارتے ہیں حضرت۔ سیدھی بات ہے پتر، ہم اس میٹھے سے محروم ہیں حضرت، کیونکہ اگر ہمیں یہ میٹھا میسر آتا ہے تو سارا دن انہی کی باتیں چلتی۔ جہاں ہم چار بیٹھے ہوتے ہیں کیا باتیں کرتے ہیں، کنی پہلی ہے، کنیاں مجھا نے، کنی تنہا ہے، کنے پتر نے، یہ نہیں باتیں کرتے۔ اگر ہمیں یہ میٹھا میسر آتا ہے تو سارا دن ہم انہی کی باتیں کرتے ہیں۔ جو کسی دا عاشق ہوئے اسے دی گل کردا، سو سو مکر بہانے کر کے اسے دے مرنے مردا۔ حضرت وہ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے لکھا ہے، وہ بندہ بیٹھا نا، وہ دنیا کے حوالے سے گفتگو کر رہا تھا، سیدہ دنیا ملعون ہے، دنیا مغضوب ہے، دنیا ایسی ہے، دنیا ویسی ہے، دنیا یہ ہے۔ وہ تھوڑی دیر بعد آپ نے فرمایا لگتا ہے تجھے دنیا سے واہ پیار ہے۔ عرض کرتا ہے سیدہ میں اتنی دیر کا بیٹھا یہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا ملعون ہے، بندے کو رب سے دور کر دیتی ہے، دنیا کی محبت گناہوں کی جڑ ہے، تو آپ نے مجھ پہ ہی یہ الزام لگا دیا کہ لگتا ہے تجھے دنیا سے بڑی محبت ہے۔ فرمایا ہاں تجھے بڑی محبت ہے۔ اس نے عرض کی سیدہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کثرت ذکر محبت کی علامت ہے۔ وہ محبت ہے تو بار بار اسی کا نام لے رہا ہے، جیسے یہ چھوڑ نام لینا تو اس کا لے، سارا دن اسی کا ہی نام لیتے ہیں۔ ہم اس میٹھے سے محروم ہیں حضرت۔ میں سادات جلوہ گر رہے ہیں ماشاءاللہ، اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا ماشاءاللہ، یہ اے میٹھا لبو کی تم جا کے، اے میٹھا کی تم لبو یارا جا کے، کچھ سواد نہیں مشری اندر۔ میرے سیدی قبلہ مفتی صاحب نے زیارت کی ہے حضرت، 2013 میں وصال فرمایا، اور 2005 میں مجھے حضرت کی غلامی نصیب ہوئی۔ 2009 میں حضرت نے کلام چھوڑ دیا، حضرت 9، 10، 11، 12، 13 جمعہ چھوڑ دیا، آواز و نصیحت چھوڑ دی۔ اگر آپ کا کوئی سیالکوٹ میں جاننے والا ہوا تو آپ تصدیق کروا لیجئے گا کہ جب حضرت گفتگو فرمایا کرتے تھے تو 11 بجے کے بعد آپ کی مسجد میں جگہ نہیں ملتی تھی حضرت، دنیا پہلے ہی آ جایا کرتی، کیونکہ حضرت جب کلام فرماتے تھے تو دلوں کے تار چھیڑتے تھے حضرت۔ یہ تو پھر ایک وقت آیا کلام چھوڑ دیا حضرت۔ لیکن یہ ہے کہ میں نے کئی بار حضرت کی آنکھوں سے موتی گرتے دیکھے، اور رو کے فرمایا کرتے تھے 100 سال ہو گئے سانوں دکان پایا، لیکن جیڑا سودا لے کے بیٹھے ہیں کدی کسی نے منگے ہی نہیں، آ کے پوچھا ہی نہیں کبھی کسی نے کہ حکیم صاحب ساڈا منہ کیوں نہیں میٹھا ہوندا انہاں دا نام لیا ہے، ساڈے دل نوں انہاں دا نام لے کے کیوں ٹھنڈ نہیں پیندی ہے، ویکھو ہاں کتے خرابی ہے، چیک فرماؤ اندر کی معاملہ، وہ پوچھا ہی نہیں کبھی، پوچھا ہی نہیں کدی کسی نے۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا، میں ایک دن داتا حضور تقریر فرما رہا، حضرت صاحب بعد میں جتنی مرضی بنائیے گا، سارے ہی ہتھے نے، میں ہی جانا بس حضرت، اب موقع دے حضرت، اللہ آپ کو برکتیں دے۔ میں داتا صاحب حضرت گفتگو کر رہا تھا، وہ پتہ نہیں کدھر سے دل میں بات آئی، میں نے بڑی کھینچی لیکن نہیں رکی، مجھ سے نکل گئی۔ میں نے کہا جی بس کہیں سے بات آئی ہے، اور بات یہ آئی ہے کہ بڑا رش ہے، مسجد بھری ہے، سین بھرا ہے، مزار پہ بھی بڑا رش ہے، لیکن ان میں معین الدین ایک بھی نہیں ہے۔ ہم تو پھر کسی معین الدین کے منتظر رہے، کوئی مکھانے کھان آیا ہے، کوئی چول کھان آیا ہے، کوئی دنیاوی کوئی حاجت لے کے آیا ہے، اس کے لیے آئے کوئی، ہم تو پھر انتظار کر رہے ہیں کسی معین الدین کا۔ حضرت صاحب شاہ صاحب تشریف فرمائیں، تصدیق کروا لیجئے گا بعد میں، تو جدن کتے جا کے داتا صاحب ہے عرض کرو گے نا کہ حضور اج مکھانے نہیں کھانے، اج چول بھی نہیں کھانے، اج میں تصویراں بھی نہیں کھینچنی ہیں، اج مصباحی کوئی سے مٹھے لو دس کے گیا ہے جو مٹھا لینا ہے، بس اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں تو دیکھ نہیں سکے گا، لیکن مزار مبارک میں داتا صاحب بھی خوش ہو کے کہیں گے وہ کچھ جنا آیا اج، کوئی جنا لو یار کو جڑی لین والی شاید کیڑے پاسے پہ گئے ہو یار سارے، یہ ٹونڈو کہ تم مٹھا دیتی، کچھ سواد نہیں مشری،
ऐसी खंडा में चक टिट्ठियां। मुझे याद है मैंने एक दिन वो हजरत को अर्ज की, मैंने हुजूर इसमें आज़म के बारे में कुछ इरशाद फरमाए। तो लाजिम नहीं कि जी हर सवाल का जवाब दिया जाए। अगर किसी ने सवाल किया तो लाजिम नहीं कि हर सवाल, और ये सवाल वैसे भी मेरे कद से बहुत बड़ा था लेकिन बस मैंने कर दिया। तो मुझे फरमाने लगे चल तुझे एक बात बताता हूँ, अगर सियाना होगा तो समझ जाएगा। तो मुझे आगे से शेर सुनाया। फरमाने लगे इसमें आज़म ही समझता हूँ मैं इसमें यार को, इसमें आज़म ही समझता हूँ मैं इसमें यार को, इसीलिए मैं यार ही के नाम का आमिल हुआ है। मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा। हज़रत साहब आपकी जुबान पर डका है। कोई अबू जाल तलवार लेके खड़ा है, कोई आपको अबू लहब ने धमकी लगाई है, कोई तो आपको वलीद बिन मुगीरा का टेलीफोन आया था जी तू ना ले आते तेन वड़ देंगा। जिन्होंने कहते रहे ने वड़ देंगे उन्होंने कहा वड़ नहीं तो वड़ लेना ही लेना है। पता नहीं मुझे, मेरी समझ से बाहर है क्या हो गया उम्मत को। और हुआ भी ये सारा कुछ ही कोयलों पे लिटाया गया। हजरत बिलाल पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए हजरत उमर को किसी ने बताया कि उनकी पुश्त ऐसी है जैसे प्याज का छिलका होता है। कोयलों पे लिटाने की वजह से जल चुकी है, सारी चमड़ी नीचे से चर्बी जाहिर हो चुकी है। फरमाया बुला के लाओ। ये बुलाए गए। फरमाया कमीज उठाओ पीछे से। उन्होंने कमीज उठाई। हजरत उमर लिपट गए, चूमा, रो पड़े। हजरत बिलाल अर्ज़ करते हैं अमीरुल मोमिनीन क्यों चूमा है, क्यों लिपटे हैं? फरमाया इसलिए चूमा है क्योंकि ये वो पुश्त है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में जली है। मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता कहो यारा, पकाओ इस नाम पाक को। मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता। फिर की होया? नूर के मोतियों की लड़ी बन गई है। आज हजरत घरों में अंधेरे हैं, आज नहूसते हैं हमारे घरों में। रोज रजी लड़ियां बना के ना अपने घर च टंगो ताकि तेरा घर अल्लाह ते अल्लाह के रसूल पाक नूं सोहना लगे। हमारे घर लोगों के लिहाज से सोने हैं लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिहाज से सोने हैं नहीं। ये बहुत बड़ा नाम है मोहम्मद हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह। अब फरमाते हैं कि मैंने एक लौंडी खरीदी और मैं अक्सर सोचता हूँ कि ऐसा दौर था लौंडियां भी कितनी सियाणी थी हजरत उस दौर। अब तो सियाणे भी सियाणे कोई नहीं। उस दौर की लौंडियां भी कितनी सियानी हुआ करती थी हजरत। अब फरमाते अल्लाह ने बहुत बड़ा घर दिया था मुझे, मैंने सारा घर विजिट करवाया उसको। मैंने कहा ये कमरा भी है, ये भी वेला ही है, ये भी वेला ही है, ये भी वेला है। जब आया ना तो आखिरी कमरा जिसको बाहर से कुंडी लगी थी, ना मैंने उसको दिखाया ना मैं उसके वाले से कोई बात की। मुझे खुद पूछती है मोहम्मद हुसैन इस कमरे के लिए नहीं बताएंगे? तो फरमाते हैं मैंने उसको खोल के दिखाया। मैंने कहा इसलिए नहीं बताया क्योंकि ये वो कमरा है कि घर का देख ले टूटा फूटा और फालतू सामान पड़ा है, ये रहने के काबिल नहीं है। इतने इतने सोने पलंग हैं, बिस्तरे हैं, तो कोई भी रख ले। उसने कहा नहीं मोहम्मद हुसैन मैं ये वाला कमरा ही रखूंगी। हजरत मोहम्मद हुसैन कहते, मैंने कहा वो क्यों? इतने सोने सोने कमरे छोड़ के ये कौन सा कमरा रख रही है? और फरमाते उसके जवाब ने हैरान कर दिया। वो कहने लगी मोहम्मद हुसैन आपको किसने कहा है कि कमरे सामान से सोने होते हैं? मोहम्मद हुसैन आपको किसने कहा है कि कमरे सामान से सोने होते हैं? कमरे तो यार के जिक्र से सोने होते हैं। मैं जहां रहूंगी मैं जिक्र यार से कमरे को सोना कर लूंगी। हजरत साहब बड़े बड़े सोने कार, बड़िया बड़िया महंगिया कलोनियां च बड़ी बड़ी महंगी टैल, बड़े बड़े महंगे फर्नीचर, बड़े बड़े महंगे पर्दे, बड़े बड़े महंगे फानूस, लेकिन फिर भी साढ़े घर सोने हैं क्योंकि साढ़े घर जी यार दा जिक्र। अब हमारे घरों में फजर रही, अब हमारे घरों में तहज्जुद रही, अब हमारे घरों में सूरह यासीन पढ़ी जाती, अब हमारे घरों में सूरह रहमान पढ़ी जाती, अब हमारे घर में 11वीं शरीफ होती, अब हमारे घरों में जिक्र अहले बैत की महफिलें होती। कितने सोने साढ़े घर है, इसलिए जरा सोने करो इसको। मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा मैं आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई है। कोशिश करो हजरत, ऐ मुंह मिठा ही रहे, शैतान गाफिल कर दे फिर आ जाओ, शैतान भुला दे फिर वापस। हजरत साहब जिनके नाम पे कादरी, नक्शबंदी, चिश्ती, सोरवर्दी, खुदा की कसम वो लोग ही वखरे थे। हमें तो हवा नहीं लगी,
حضرت جنید بغدادی رحمتاللہ تعالی علیہ کے لیے میں پڑھ رہا تھا وقت وصال ہے. اب تو وصال لفظ بڑا سستا ہے نا, میرے جیسے دنیا دار کے مرنے پہ بھی اعلان کر دیا جاتا ہے مصباحی صاحب کا وصال ہو گیا ہے. اور مصباحی صاحب وصال ہی ہوا, مر گیا ہو. اور وصال تو کسی کسی کا ہوتا ہے یار, سب کا ہی وصال کرا رہے ہو تو. اللہ دیتے کھوتے ریڑے والے دا بھی وصال ہے جی بھائی. وصال چھوٹا لفظ ہے جی, وصال تو کسی کسی کا ہوتا ہے, تو باقی تو مرتے ہیں سارے کے سارے. کیونکہ میرا بھی جہاں گھر ہے, میرے بھی ارد گرد گاؤں ہے, میں بھی سارا دن وصال وصال ہی سنتا رہتا ہوں. میں بڑی گل ہے جی, وصال اتنا سستا ہو گیا بدل. حضور سلطان بہو تو کہتے ہیں مرن تو پہلا مر گئے باہو تا مطلب سارے وصال ہون ڈے آج کل. وصال کسی کسی کا ہوتا ہے. وقت وصال تھا, آنکھیں بند کر لی حضرت, پاس مریدین خاص عام حاضر تھے. سارے مرید ایک جیسے بھی تو نہیں نہ ہوتے حضرت, کئی بیچارے میرے ورگے بھی ہوں گے جنہوں نے نہیں پتا آداب محفل کیا ہے حضرت. وہاں کھڑے ایک مرید نے حضرت جنید کو کلمہ تلقین کر دیا, کہتے حضور کا وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول. آنکھیں کھول دی اور مسکرا کے فرمانے لگے, اے میرے بھائی, یاد بھی تو نے اسی کو کروایا جو کبھی بھولا ہی نہیں. یاد بھی تو نے اسی کو کروایا جو کبھی بھولا ہی نہیں ہے. اچھا حضرت, میں بڑی دیر تلاش میں رہا کوئی بات ملے حضرت کہ حضرت جنید نے کتنا یاد کیا اور کس طرح یاد کیا. پھر بندہ ڈھونڈے تو مل جاتا ہے, تو ایک دن مل ہی گیا حضرت. وہ لکھا ہے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ خط بنوا رہے تھے. پہلے زلفیں تراشی, پھر حضرت کی داڑھی مبارک ٹھیک کی, پھر باری آئی حضرت کی مونچھیں ٹھیک کرنے کی. وہ جب اس نے وہ اس طرح قریب کیا نا حضرت کے ہونٹوں کے, تو حضرت جنید بغدادی پاک نائی کی کرسی پر بیٹھ کر بھی اللہ کا ذکر کر رہے تھے. اور کیونکہ سلسلہ علیہ قادریہ شریف تھا, ذکر جہر تھا, اس لیے ہونٹ ہل رہے تھے حضرت. تو نائی نے نا وہ اس طرح یا جو کچھ بھی تھا اس کے پاس پیچھے کر لیا. عرض کرتے حضور آپ ذکر کر رہے ہیں, ہونٹ ہل رہے ہیں, میں نے مونچھیں ٹھیک کرنی ہے. تو یہ اس طرح لوہے کا ہے, یہ نہیں دیکھے گا کہ لب دنیا دار کے کہ اللہ والے کے, یہ چلے گا تو کاٹ ڈالے گا. اب اس طرح کریں, تھوڑی دیر کے لیے ذکر روک دیں تاکہ میں مونچھیں ٹھیک کر لوں. کمال جواب دیا. فرمایا تو اس طرح چلا, ہونٹ کٹتا ہے تو کٹنے دے, میں نے یار کا ذکر نہیں چھوڑنا. میٹھا کرو یار, آئے حضرت صاحب میٹھا کرو, میٹھا کرو نہ بھولو. اتقال صاحبہ نے پوچھنا دے 10 بندے کی کر کے آئے ہیں. بڑی طویل حدیث ہے, میں اس کا مفہوم بیان کر کے آگے جاؤں گا. اللہ کی بارگاہ میں پیشی ہوگی. یہ تو پتر ہم سٹیج والے بڑے ذمہ دار ہیں اس کے, اور ہم نے بڑا رول پلے کیا ہے لوگوں کی بے عملی میں. ہم نے سوچا ہی نہیں کہ میرا یہ شعر سامنوں پہ کیا ظلم ڈھائے گا. اب جیسے پتہ نہیں یہ شعر میاں صاحب کا ہے بھی ہے کہ نہیں ہے, لیکن پڑھا جاتا ہے سٹیجوں پہ حضرت. لوکاں مینوں آن ڈرایا رات قبر دی کالی, میں سنیا اتھے ہونا آنا جنا مونڈے کملی کالی. لو جی امت نے گل مکا چڑی ہے. ہن سارے ایسے آستے بیٹھے دے نے کہ ہونا آنا جنا مونڈے کملی. پتر میں آنے کا انکار نہیں کر رہا, الحمدللہ میرا وہی عقیدہ جو میرے بڑوں کا عقیدہ. لیکن پتر میں ایک سوال تجھ سے جاتے جاتے ضرور پوچھوں گا, چلیا تو کبھی اپنے گھر سے اٹھ کر ان کے لیے مسجد میں نہیں آیا, وہ تیرے لیے قبر میں آئیں گے؟ تو کبھی ان کے لیے اپنے گھر سے اٹھ کے مسجد میں آیا, وہ تیری قبر میں آئیں گے؟ میں آنے کا انکار نہیں کر رہا, لیکن فیصلہ آباد والوں ابھی آنے کی باری میری ہے, پہلے تو اپنی باری نبھا, جب ان کا وقت آئے گا وہ بھی کرم فرمائیں گے. لیکن ابھی آنے کی باری تو کدی گھروں اٹھ کے مسجد چ نہیں آیا, تو آ نا پھر دیکھ کیسا کرم کر. تو آنے کی بات کرتا ہے. کشف المحجوب اٹھا, داتا حضور رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے سیدنا ذنون مصری کا انتقال ہوا رحمت اللہ تعالی علیہ. فرمایا اس رات 40 اولیاء کو خواب میں نبی پاک علیہ السلام کی زیارت ہوئی. سب نے عرض کی سونے محبوب آج کیسے نواز دیا, کئی زمانے گزر گئے ہم انتظار میں تھے, کیسے کرم نوازی ہوئی؟ فرمایا میرے ذنون کا انتقال ہوا, اس کی روح کے استقبال کے لیے آیا. تو آنے کی بات کرتا ہے, لیکن یہ پاجی واری آن دی اسی اپنی واری دیتی کہیں نہیں. اوفو بی عہدی اوفی بی عہدکم, تو اپنا وعدہ بھی تے پورا کرنے. اسی حضرت جی کدی انہاں دی اٹھ کے مسجد نہیں آئے تو کی لگے دے ہیں,
ਲੋਕਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਣ ਡਰਾਇਆ। ਉਹ ਭਾਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਡਰਾਇਆ, ਕੁਰਾਨ ਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਡਰਾਇਆ। ਮਾਲਿਕ ਯੌਮਿद्दीन ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਸੁम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ। आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, कुरान है ये। अल क़ारिअतु मल क़ारिअ ਲੋਕਾਂ ने नहीं किया, कुरान है ये। व अम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया लोਕਾਂ ने नहीं किया, कुरान है ये। कुरान ने फैसला कर दिया, वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। लोਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਈ ਭਾਈ, कुरान है यार। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबश्शिरा व नज़ीरा व नज़ीरा। लेकिन क्या है जी, लोग मैनू आन डराया, सारी उम्मत इसी पे बैठी हुई है। कुरान कुछ कह रहा है, हम पता नहीं स्टेजों पे क्या क्या शेर पढ़ रहे हैं भाई। तू कौन होता है? सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत दो शहजादियां अता फरमाई। सैयदा उम्मे कुलसूम का इंतकाल हो गया, हज़रत उस्मान गनी मगमूम रहते थे। हज़रत वजह क्या? मेरा हुजूर के मुबारक खानदान से रिश्ता टूट गया। सहाबी रसूल तो हूं, लेकिन दामादे रसूल नबी अलैहिस्सलाम ने दूसरी शहजादी भी अता फरमाई, वो भी इंतकाल फरमा गई। फरमाया उस्मान हैं दो, अगर इससे ज्यादा होती एक एक करके तेरे निकाह में दे देनी थी। पूछो उलमा से, शाह सब तशरीफ फरमाए, वही उस्मान गनी जिन्होंने 2 बार नबी पाक अलैहिस्सलाम से जन्नत परचेज की, खरीदी। हजरत सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम है नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अम्मा आयशा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को फरमाया, आयशा क्या मैं तुम्हें खुशखबरी न दूं? अर्ज़ की जी सोने महबूब। फरमाया तेरा वालिद अबू बकर जन्नती है, तेरा वालिद अबू बकर जन्नती है, और जन्नत में तेरे वालिद अबू बकर के रफीक हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम होंगे। फरमाया उमर भी जन्नती है, और उमर के जन्नत में रफीक हजरत नूह अलैहिस्सलाम होंगे। फरमाया मेरा उस्मान भी जन्नती है, और उस्मान का रफीक मैं खुद दूं। फरमाया मेरा अली भी जन्नती है, और अली का रफीक हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, रफीक अल्लाह के रसूल के रफीक। जनाब सिद्दीक़ अकबर के हमसाए जन्नत में इब्राहिम खलीलुल्लाह, जनाब उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हमसाए रफीक जनाब नूह अलैहिस्सलाम, और हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अल्लाह के महबूब अलैहि। इसलिए मुझे नहीं है पता ये शेर है किसका, लेकिन लिखा बड़ा सोना था किसी ने, उस्मान जन्नती हैं कई मर्तबा कहा, उस्मान जन्नती हैं कई मर्तबा कहा, फरमाने मुस्तफ़ा पे कोई शक है या आखी, हर्जा सराई कीजिए शोहरत कमाइए, आका का दिल दुखा के जहन्नम में जाइए। लिखा है कि जब हजरत उस्मान गनी पाक रज़ी अल्लाह तआला कब्र को देखते तो आंखों से आंसू बह निकलते, और लिखा है इतना रोया करते कि आपके आंसुओं से आपकी मुबारक दाढ़ी तर हो जाए। किसी ने एक दिन सवाल किया हजरत उस्मान ने पाक से, आप क्यों रोते हैं कब्र को देख के इतना? फरमाया आखिरत की घाटियों में से ये पहली घाटी है, जो यहाँ कामयाब हो गया वो आगे भी कामयाब हो जाए। और उम्मत लेकिन कसूर मेरा जी, मैं ही सुनाया ना, मैं नाल दसिया नहीं पाई, मोहम्मद बख्श सी है, तू सुलेमान है, ये तेरी बात नहीं है, वो मोहम्मद बख्श थे। खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफ़ा, तेरे लिए अमान है अमान है। मेरी ड्यूटी थी साथ में बताता पाई वो आला हजरत है, तू सुलेमान है, लेकिन मैंने बताया इसलिए हजरत मैं इरशाद साहब इंदर कसूर के पास ना बड़ी शफकत फरमाते हैं हजरत जी, आले रसूल है, सोने सैयद हैं हजरत। मैं एक दिन हाज़िर खिदमत था, बस मैंने नर्ज कर दी, मैं शाह जी को नसीहत फरमाए, बस को उस वक़्त कैफियत थी, मैं छेड़ बैठा, मैंने कहा शाह जी को नसीहत फरमाए, रंग बदल गया, मुझे फरमान लगे मौलाना एक बात याद रखिएगा, हर तकरीर करने से पहले सोच लीजिएगा कि आपकी ये तकरीर सिर्फ इन लोगों ने नहीं सुननी, आपकी तकरीर मुस्तफ़ा पाक ने भी सुननी है। कैसे सुननी है, कब सुननी है, ये आपका इशू ही नहीं है, वला किल्ला तशुरू, लेकिन सुननी उन्होंने सुनना है कि इसने मेरी उम्मत को क्या दिया, मेरी उम्मत को क्या सिखाया, मेरी उम्मत को अल्लाह की तरफ बुलाया।
میری امت کو میرے طریقے کی طرف بلایا, میری امت کو قرآن کی طرف بلایا, میری امت کو اللہ سے ڈرایا, میری امت کو اللہ یاد کروائے. اس طرح لگا شاہ صاحب نے اتنے کیل ٹھوک چھڑے. کچھ دنوں کے بعد حضرت رمضان شریف میں عمرے پہ جانا تھا. جب میں گیا بابو سلام سے داخل ہوا, جیسے جیسے قریب جاؤں شاہ صاحب دی آواز کرنا چاہے, حضور پاک نے تیری تقریر ہے. اور دل میں خیال آئے یار وہ فلانی جگہ ڈنڈی مار گیا, چودھری دی تعریف کر گیا, ایم این دی تعریف کر گیا, ایم پی دی تعریف کر گیا, بات چھپا گیا, امت کو اصلی بات بتائی نہیں ہے. نبی علیہ السلام کو سارا کچھ ہی پتا. حضور نے میری ساری تقریریں سن لی, اب سامنے جانے کا حوصلہ نہ پڑے. بڑی حضرت غیر ذمہ دارانہ معاملات ہیں ہمارے, اور ہم نے امت کو اس پہ لگا دیا. حضرت لوکاں مینوں آن ڈرایا, سارا قرآن ڈرا رہا ہے. حضرت اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ اما یتساءلون عن النبأ العظیم. لوکا منو آن ڈرایا, قرآن پیچھے تے لوکا منو آن ڈرایا. پڑھ پڑھ کے سٹیجوں پہ ہم نے امت کہاں سے کہاں لا کے کھڑی کر دی. احادیث قرآن ہے. اذا السماء انفطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ. امت کو ہم نے سٹیجوں پہ کیا کہا, مینوں روز حشر دا ڈر. او تو کون ہے تینوں روز حشر دا ڈر نہیں ہے؟ تو ہے کون ہے بھائی؟ تو اپنا قد دس مینوں. کیا تو صدیق اکبر سے اونچا قد لے آیا ہے؟ صدیق اکبر کسی پرندے کو دیکھے اور دیکھ کے آہ بھر کے کہیں کاش تیری جگہ ابو بکر ہوتا. تو چشموں کا پانی پیتی ہے, تو درختوں کے پھل کھاتی ہے, تجھ سے پوچھا نہیں جائے گا, تجھ سے سوال نہیں ہوگا. کہاں لا کے حضرت ہم نے امت پڑی کر دی. حضرت واپس آؤ اپنے بڑے ہیں, واپس آؤ اللہ کی طرف. حدیث پاک میں کل جمعے میں پڑھ رہا تھا, حضرت نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک حبشی آیا, آ کے عرض کی اللہ کے رسول مجھ سے ایک بے حیائی کا کام ہو گیا, ایک گناہ ہو گیا تنہائی میں. کیا میں اگر اپنے اللہ سے معافی مانگوں گا میرا اللہ مجھے معاف کر دے گا؟ فرمایا اگر تو سچے دل سے معافی مانگے گا تیرا اللہ تجھے معاف کر دے گا. وہ چلے گئے. تھوڑی دیر بعد پھر واپس آیا, آ کے عرض کی اللہ کے رسول جب میں وہ گناہ کر رہا تھا تو میرا اللہ مجھے دیکھ رہا تھا. فرمایا ہاں تیرا اللہ تجھے دیکھ. ایک چیخ بلند کی اور حضرت روح جسم سے پرواز کر گئی. کدھر ہے اللہ یار؟ کیا امت کو آج یہ جملے لکھ کے نہیں ڈرایا جا رہا؟ خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے. وہ بھائی کیمرہ کدھر سے آ گیا؟ اللہ دیکھ رہا ہے. کیمرہ کدھر سے آ گیا بیچ میں؟ لکھنا تو یہ چاہیے تھا خبردار آپ کا اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. ہم اتنا بھول گئے اللہ کو کہ کیمروں سے ڈرانا پڑ گیا. لیکن کیونکہ یہ چیزیں ہم نے اپنی سٹیجوں سے نکال دی حضرت. کسی نو ڈر نہیں, کسی نو لوکاں نے آ کے ڈرایا ہے. عجیب باتیں. میں کہتا ہوں اگر بالفرد یہ شعر ہے بھی میاں محمد بخش صاحب کا. ابلا شاہ صاحب تشریف فرمائے, علماء کثیر تعداد میں. پتر صوفیہ دو کیفیات کے درمیان چلتے ہیں, کبھی رجا ہے اور کبھی خوف ہے. دوسرے تو میاں صاحب کا شعر ہے نا, اور فرماتے ہیں عدل کریں تو تھر تھر کمن اچیاں شانہ والے. اے سنایا او والا. اور آج امت حضرت جی دیکھو کہاں آ کے کھڑی, اور امت پتہ نہیں کیسے. میں ساڈا سٹیجاں نال واہ ہے, میرا تیسرا پروگرام ہے صبح.